आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप लोग अमेरिका को स्टडी वीजा, विजिट वीजा या बिजनेस वीजा पे कैसे आ सकते हैं। अमेरिका आना बहुत ही आसान है, बट आपको एक माइंडसेट बनाना होगा। मैं शॉर्टली अपना स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। मैं अमेरिका कैसे आया, अमेरिका के लिए मैंने अप्लाई कैसे किया, मुझे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड थे उस वक्त, और मैंने कितना पैसा स्पेंड किया अमेरिका आने में। जब आप एजेंट के पास जाते हो 20 लाख लगता है, 30 लाख लगता है, नहीं। अमेरिका विजिट वीजा या बिजनेस वीजा B1 आने पे शॉर्ट टर्म $160 लगता है, और वो $160 अभी भी लगता है। मैंने बैक इन 2016 में अमेरिका का वीजा अप्लाई किया था, मुझे मिला था सऊदी अरब से, और मेरा पेशा क्या था, प्लास्टर लगाने वाला, कंस्ट्रक्शन, छोटा सा। आपको अमेरिका की वीजे के लिए ना अच्छा प्रोफेशन चाहिए, आपको कुछ नहीं चाहिए, लेकिन कुछ चीजें चाहिए जो आप लोगों को लाजमी करना है, और मैं इस वीडियो में आपको दिखा दूंगा। आपको किसी को लाखों देने की जरूरत नहीं, आप खुद अपने लैपटॉप से अप्लाई कर सकते हो, और हमेशा अपनी जिंदगी में हर एक चीज को शॉर्ट दो। मेरे सगे भाई ने मुझे कहा था कि अमेरिका में तो हमारा कोई नहीं है, ये तो नामुमकिन सी बात है। मैंने कहा क्या होगा, अगर हुआ हुआ, ना हुआ तो कुछ नहीं जाएगा। हमेशा जिंदगी में ये रूल रखो, हर एक चीज को ट्राई दो। अगर हुआ इट्स फाइन, नहीं हुआ तो क्या होगा, $160 जाने दो। कम से कम जिंदगी में तो ये पछतावा नहीं होगा ना कि यार मैंने काश ट्राई किया होता, क्या पता हो जाता। सो हमेशा हर एक चीज को ट्राई दें। समझ में आ रहा है? इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि आपने अमेरिका के लिए DS 160 फॉर्म कैसे फिल करना है। 15 मिनट का काम है, और इंटरव्यू को कैसे स्केड्यूल करना है। लेकिन मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे एक यूनिवर्सिटी से बात की है, हमारा एक एडमिशन डायरेक्टर है यहाँ पे। अगर कोई चाहता है कि अमेरिका साइबर सिक्योरिटी या कोई भी प्रोग्राम करने के लिए आना चाहता है, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में ईमेल डाल दूंगा यूनिवर्सिटी का, आप उनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। वो $1000 पे आपके लिए सब कुछ प्रोसेस कर देंगे। आपको I-120 गारंटी मिलेगा, आपको कोचिंग मिलेगी कि एम्बेसी में आपसे क्या क्या क्वेश्चन किए जाएंगे, आपको सारा गाइडेंस वो देंगे। आपको किसी को करोड़ों देने की जरूरत नहीं। अगर कोई एजेंट आपसे 20 लाख मांगता है, 30 लाख, नो, $1000 में वो आपके लिए सब कुछ कर देंगे। आपका I-120 प्रोसेसिंग सब कुछ जो है आपको वो यूनिवर्सिटी वाले गाइड करेंगे कि एम्बेसी में आपने क्या कहना है। आपको जो भी सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स चाहिए यूनिवर्सिटी से आपको मिल जाएंगे। सो अगर आप इंटरेस्टेड हो अमेरिका आने के लिए, स्टडी के लिए, आप जेन्युइन स्टूडेंट हो, आप इस नीचे दी हुई ईमेल पे अपने डॉक्यूमेंट्स ईमेल करें। वो आपसे जो है आपने जो मास्टर किया है या आपने जो पढ़ाई की है, आपके सर्टिफिकेट चाहिए होंगे, वो आप जब इस ईमेल पे ईमेल कर दोगे तो वो आपको सारा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर देंगे। सो अमेरिका पे B1 B2 क्या है? ये शॉर्ट टर्म नॉन इमिग्रेंट वीजा है जिसपे मैं आया था। और कहां से आया था? सऊदी अरब से। खुद अप्लाई किया, कंप्यूटर के सामने DS 160 फॉर्म फिल किया, $160 फी उस टाइम अभी भी है, मैंने पे किया, और एम्बेसी जाके मुझे अमेरिका का 5 साल का मल्टीपल B1 वीजा मिला, शॉर्ट टर्म बिजनेस। मैं आपको बताता हूँ कि मेरा इंटरव्यू प्रोसेस क्या था, और मैं आपको ये भी दिखा दूंगा कि आप 160 फॉर्म कैसे फिल करोगे, किसी को पैसा देने की जरूरत नहीं। सो जब मैंने 160 फॉर्म फिल किया, एम्बेसी गया, एम्बेसी में मुझे 3 सवाल किए। दैट्स इट। What is your visa purpose? मैंने कहा शूज लेने जा रहा हूँ, ओके, क्योंकि सऊदी में मेरा शूज का छोटा काम था, छोटा नहीं था बट ऐसी। फिर उसने कहा कि what is your job position? कि आपका जॉब पोजीशन क्या है, ये बहुत ही लाजमी चीज है। मैंने कहा मेरे यहाँ शूज का काम है। उसने कहा ओके। तो उसने कहा कितने दिनों के लिए जाओगे? मैंने कहा 1 हफ्ते के। उसने ना मेरा बैंक स्टेटमेंट देखा, ना उसने मेरा बुकिंग देखा, कुछ नहीं देखा, बस मेरे चेहरे को देख रहा था, मेरा प्रेजेंटेशन, अच्छा सा सूट पहना था, उस वक्त मैं यंग था, 21-22 साल का था समथिंग। सो मैं हमेशा कहता हूँ हर एक चीज को ट्राई दो। आज अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क में मेरा 25 मिलियन वर्थ कंपनी है, रियल एस्टेट है, अमेज़न है, स्टेप बाय स्टेप होता है। सो हमेशा कभी भी लूजर्स लोगों को मत सुनो। मैं हमेशा कहता हूँ खींचने वाले बहुत है, आपको जो है लोग पैर से पकड़ के नहीं होगा, कोई बात नहीं, नहीं हुआ, 2 काम हो सकते हैं रिस्क लेने के। अगर कामयाब हुई खुशी होगी, अगर कामयाब नहीं हुई वाइजर, आपको तजुर्बा हो जाएगा। सो मैंने कोशिश की थी, और मुझे मेरे पहली कोशिश में अमेरिका का वीजा। लेकिन अमेरिका का वीजा लेना गोल नहीं, गोल है अपना कारोबार। अगर अमेरिका आ जाओ, यहाँ पे अमेरिका जैसी लोग भीख मांगते हैं, सड़कों पे सोते हैं। पाकिस्तानी लोग कितने लोग हैं, मैंने भिखारियों की तरह, भाई साहब क्वार्टर दो ना, हमारे देसी लोग। यहाँ पे आना गोल नहीं है,
یہاں پہ میں نے بہت غریبوں کو دیکھا ہے اور سارے غریب ہیں, لوگ $2,000-3,000 پہ جاب کرتے ہیں. لیکن اگر آپ نے کچھ اچھا کرنا ہے یہاں پہ ایک مائنڈ سیٹ کے ساتھ آنا ہے which is fine, لیکن اوبر چلانا, 7-11 میں کام یہ کرنا مت آؤ بھائی. وہاں زہر کھا کے تو مر جا, کیا زہر کھا کے مر جاؤ, لیکن یہاں پہ غلامی کے لیے کہیں بھی آنے کی ضرورت نہیں. You don't have to. So سسٹم کی طرف بڑھتے ہیں. میں آپ کو دکھاؤں گا کہ 160 فارم کیسے فل کریں گے. آپ کو کیا کیا چیزیں چاہیے. آپ کو وائٹ بیک گراؤنڈ پکچر چاہیے سافٹ کاپی میں, ٹھیک ہے. آپ تصویروں والوں کے پاس جاؤ کہ مجھے پاسپورٹ سائز پکچر چاہیے وائٹ بیک گراؤنڈ, اسے USB میں ڈالے, اسے اپنے لیپ ٹاپ میں. اور آپ کو جو ہے باقی آپ کا پاسپورٹ انفارمیشن چاہیے. سسٹم کی طرف بڑھتے ہیں, فارم فل کریں گے, انٹرویو کو اسکیجول کریں گے, اور ہم ایمبیسی کو کیسے جائیں گے یہ سارا پروسیس میں آپ کو دکھاتا ہوں. آئے بڑھتے ہیں سسٹم کی طرف. نان US امیگرنٹ یا اسٹوڈنٹ جو بھی آپ نے اپلیکیشن فل کرنا ہو ustraveldocs.com سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. میں نیچے ڈسکرپشن میں لنک بھی دے دوں گا اور یونیورسٹی کا ای میل بھی دے دوں گا. اگر آپ نے سائبر سیکیورٹی میں یا کوئی بھی سبجیکٹ آپ چوز کرنا چاہتے ہو, ماسٹر کے لیے آنا چاہتے ہو, جو بھی آپ نے ایڈمیشن لینا ہے, آپ ان کو اپنا ڈاکیومنٹ سینڈ کر کے تو وہ آپ کا پروسیس کر دیں گے. سو امریکہ کا ویزا اپلائی کرنا بہت ہی آسان ہے. اگر آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں, لیٹس سے میں دبئی میں ہوں یا سعودی میں ہوں, پاکستان میں ہوں, تو یہاں پہ چوز یور لوکیشن, تو یہاں پہ الفا سے جو ہے آپ چوز کر سکتے ہو. لیٹس سے کہ ہم دبئی سے, لیٹس سے دبئی سے اپلیکیشن کرتے ہیں. میں آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں, دنیا بھر سے سارا اپلیکیشن جو ہے سیم ہے. سو یو پہ کلک کروں گا تو یو پہ یونائٹڈ عرب ایمریٹ سے جس بھی ملک میں, اگر پاکستان سے کرنا ہے پی میں پاکستان ہے, ٹھیک ہے. اردو میں بھی اپلیکیشن ہے. افغانستان سے, جہاں سے لیٹس سے ہم نے سعودی سے کرنا ہے, اوکے. سو ہم ایس پہ کلک کریں گے, ہمیں پتہ ہے کہ ایس میں سعودی عرب لازم ہوگا. سو اس کنٹری پہ ہم چلے جائیں گے, سعودی عرب, یہاں پہ کلک کر لیں گے. سو آپ اس پیج پہ آ جاؤ گے. جب آپ اس پیج پہ آ جاؤ گے, اپلائی فار اے USA ویزا ان سعودی عرب, ٹھیک ہے. سو یہاں پہ ان کے ساتھ آپ نے سب سے پہلے اکاؤنٹ کریٹ کرنا. سو کریٹ ان اکاؤنٹ, یہاں پہ سب سے پہلے آپ سے ای میل مانگتا ہے. سو ہم کیا کریں گے, سب سے پہلے اپنا ای میل دے دیں گے. ای میل دیا, فرسٹ نیم, لاسٹ نیم, پاسورڈ, ٹھیک ہے. پاسورڈ پھر سے کنفرم کر لیں گے. یہ یاد رکھنا چاہیے, یہاں پہ پالیسی کو ایگری کر لیں گے. آئی ایم اے ہیومن, میں انسان ہوں, سب کو پتہ ہے میں انسان ہے, بس یہ کمپیوٹر کیپچا جو ہے ساری ٹرینوں کو آپ نے جو ہے کلک کرنا ہے. ہو گیا سمے. سیو پاسورڈ کر لیں گے, ٹھیک ہے. جب پاسورڈ سیو کرے ہمارا اکاؤنٹ بن گیا. لیکن بہت ہی آسان ہے, اوکے. آپ نے اپنے اس لاگ ان کو یاد رکھنا ہے. جب آپ کا, اللہ کرے کہ جب آپ کا پاسپورٹ وہ رکھ دیتے ہیں, تو آپ کو اپنا ویزا یہاں سے آپ ٹریک کر سکتے ہو. ساری دنیا کے لیے سیم ہے, اوکے. جہاں ہو سکتا ہے کسی کنٹری کے لیے ڈفرینٹ ہو, تھوڑا کچھ ڈفرینٹ ہوگا, بٹ موسٹلی ustraveldocs.com سے سب کچھ سیم ہوتا ہے. سو سب سے پہلے اپنا پروفائل اپڈیٹ کریں گے. اپڈیٹ پروفائل پہ چلے جائیں گے, ٹھیک ہے. یہاں پہ اپنا پاسپورٹ نمبر ڈالنا ہے, ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ نے اپنا پاسپورٹ نمبر ڈالنا ہے. پاسپورٹ کب ایشو ہوا تھا, کیلنڈر پہ, ٹھیک ہے. ایسے ہی رینڈم ڈال دیتا. پاسپورٹ کہاں پہ ایشو ہوا تھا, پاسپورٹ ایکسپائر کب ہوگا, ٹھیک ہے, وہ ڈالنا ہے. اور ڈیٹ آف برتھ آپ کا کب پیدا ہوئے ہو, میک شور سب کچھ ایگزیکٹ سیم ہو. نیشنلٹی کہاں سی ہے, سو جس کنٹری کا ہو وہی چوز کرو گے. یہ پروفائل اپڈیٹ کرنا بہت ہی لازم ہے, اوکے. یہ انفارمیشن ان کے پاس آلریڈی چلا جاتا ہے. فرسٹ نیم, لاسٹ نیم, کنٹری آف برتھ, ٹھیک ہے. جینڈر آپ میل ہو فیمیل ہو جو بھی ہو, ٹھیک ہے. فون نمبر, یہاں پہ آپ نے اپنا ایڈریس دینا ہے. ایڈریس ہم کیوں دیتے ہیں, ایڈریس ہم اس لیے دیتے ہیں تاکہ ہمارا پاسپورٹ جو ہے وہ ہمارے گھر کو میل کرے. لیکن موسٹلی امریکہ کا ویزا جو ہے آپ کو نیئر بائی سعودی میں تو آرامک سے ملتا ہے. آپ کو جانا پڑے گا دبئی میں, مجھے نہیں پتا, ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو گھر پہ میل کرے. پاکستان سے آئی تھنک اسلام آباد یا پشاور کے کسی کونسل سے آپ کو پک کرنا ہوگا.